अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और खुश खुर्रम हैं। खुश रहें, आबाद रहें, अपना ख्याल रखें और अपने फैमिली मेम्बरान का भी ख्याल रखें। दोस्तों, आज मैं सूरह हूद की आयत नंबर 69 और 70 पर बात करना चाहूँगा। इन आयतों की अंडरस्टैंडिंग की जानब बढ़ने से पहले इनके मरवजा तराजुम को जो मैंने पढ़ा था तो कोई सवालात मेरे सामने आए थे। ये सवालात एक तालिब इल्म के तौर पर मैं आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ। आप में से वो दोस्त जो इल्मी इस्तात रखते हैं वो इन सवालात के जवाब देकर मेरी रहनुमाई कर सकते हैं। लिहाजा दोस्तों, मैंने जितने भी तराजम पढ़े थे वो तकरीबन सेम ही थे। उनमें से एक तर्जुमा मैंने सवालात करने के लिए चुना है। इस पर मैं जो सवालात आप दोस्तों से शेयर करूंगा, ये सवालात उन तमाम तराजम पर भी हैं जो इससे मिलते जुलते हैं। लिहाजा दोस्तों, चाहे वो तराजम किसी ने भी किए हैं या दुनिया के किसी भी कोने में पाए जाते हों, ये सवालात उन तमाम पर हैं, क्योंकि ये तर्जमा पर सवालात हमारे सामने आ रहे हैं। अगर तराजम ठीक है तो फिर सवालात सामने आने नहीं चाहिए। दोस्तों, सूरह अल-इमरान की आयत नंबर 69 का मरवजा तर्जुमा मैंने स्क्रीन पर लगा दिया है, गौर करें। मुतरजमीन लिखते हैं, और हमारे भेजे हुए फरिश्ते। ब्रैकेट में इन्होंने लिखा है, इंसानी शक्ल में ब्रैकेट बंद की है। इब्राहिम के पास एक दूसरी ब्रैकेट इन्होंने शुरू की, उसमें लिखा है बेटा पैदा होने की ब्रैकेट बंद की है, खुशखबरी लेकर आए। पॉइंट नंबर 1 है, इस पर सवाल ये है कि ब्रैकेट्स लगाकर आयत से जो हासिल होना था इसका रुख हमारे प्यारे मुतरजमीन ने क्यों बदल दिया? आखिर क्या इसके पीछे सेंस थी जो इन्होंने ये किया? जबकि दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि जो इन्होंने ब्रैकेट्स में लिखा है, आयत में वो कलमात या वो अल्फाज ही नहीं है जिनको ब्रैकेट्स में इन्होंने तर्जमे की सूरत में लिखा है। वो इस वजह से कि इनका अकीदा है, वो ये ब्रैकेट्स में जो लिखा है ये अल किताब के सही मफहूम का रुख बदलने के लिए इन्होंने पैबंदकारी की है। लिहाजा दोस्तों, ये बाइबली किताब से लिया गया किस्सा है जो यहाँ डालने की कोशिश की गई है। लिहाजा दोस्तों, हम मजीद आगे बढ़ते हैं तो पॉइंट नंबर 2 है, मुतरजमीन लिखते हैं, इब्राहिम भुना हुआ बछड़ा ले आया। सवाल ये है कि भुना हुआ बछड़ा इब्राहिम ने उठाया कैसे होगा, क्योंकि आप लोगों को पता है कि बछड़ा कितना वजनी होता है। इब्राहिम ने अगर उठा भी लिया होगा तो इसके तो कंधे ही जल गए होंगे, क्योंकि वो गर्म ही इतना होगा, क्योंकि भुना हुआ है ना। आग पे भुनी हुई चीज अगर आप उठाओ तो कितनी गर्म होगी, आप उठा नहीं सकते हो। लिहाजा यहाँ कंधों पर ही लाद कर लाए होंगे ना बछड़ा, तो कंधे जल गए होंगे। और फिर इस भुनी हुई चीज पर नमक मिर्चें भी तो लगी हुई होंगी। उन नमक मिर्चों ने तो कंधों और बदन में जहां जहां उनके लगे होंगे वो तो बदन की वो जलन ही बहुत हुई होगी। क्या ऐसे हो सकता है कि भुना हुआ बछड़ा वो उठा सके? और आखिर ये बछड़ा यहाँ आ कैसे गया? रहनुमाई करें। जबकि ये तो अगर उन्होंने ये अमल किया है वो तो उल्टा मुसीबत में फंस गए। एक तो गर्मा गर्म बछड़ा जो भुना हुआ है वो कंधों पर उठाया, कंधे जल गए होंगे। और जिस दौर की ये लोग बात करते हैं, आज से 5000 साल पहले, इनकी तारीखी कुतुब के तहत, उन दिनों तो ये मेडिकल वाली चीजें थी ही नहीं जो जले हुए पर लगाते हैं। तो क्या हशर हुआ होगा, आप खुद सोच लें। लिहाजा दोस्तों, आयत में कोई ऐसा लफ्ज नहीं है जिसके मानी बछड़ा किए जाए, या कोई ऐसा लफ्ज ही नहीं है जिसके मानी भुना हुआ किए जाए। ये है असल हकीकत। दोस्तों, अब हम इससे अगले वाली आयत जो कि सूरह अल-इमरान की आयत नंबर 70 है, इसका मरवजा तर्जुमा शेयर करते हैं आपसे। तो मुतरजमीन लिखते हैं, फिर जब इसने इनके हाथों को देखा कि वो इस ब्रैकेट में लिखा है खाने की तरफ नहीं पहुंचते, एक और ब्रैकेट दी है उसमें लिखा है, तो इसने इन्हें अजनबी ख्याल किया और इनसे खौफ महसूस किया। उन्होंने ब्रैकेट में लिखा है, फरिश्तों ने कहा तू मत डर, बेशक हम लूत की कौम की तरफ भेजे गए हैं। दोस्तों,
انہوں نے بریکٹ میں کھانا اور فرشتوں لکھا ہے. یہ آیت میں موجود کسی بھی لفظ کا ترجمہ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ایسے الفاظ آیت میں موجود ہیں جن کا یہ ترجمہ کر دیا جائے، جبکہ یہ ان کا ایک نظریہ ہے جو تاریخ کو لے کر انہوں نے اپنا رکھا ہے، اور یہی نظریہ جو ہے اس کے نیچے آیتوں ان دونوں کو دبا دیا گیا ہے. لہذا دوستو، مترجمین نے لکھا ہے کہ لوط کی قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں. اب دیکھیں، اگر تو یہ ملائکہ ہی تھے تو بھیجا لوط کی قوم کی طرف ہے اور یہ ابراہیم کی طرف گئے ہیں. لہذا یہ کیسے فرشتے ہیں جو اللہ کی بات بھی نہیں مان رہے؟ بھیجا کہیں اور جا رہا ہے اور یہ کہیں اور جا رہے ہیں. کیا ایسا ہو سکتا ہے بھلا؟ یہ آپ خود دیکھیں کہ بھیجا، اگر آپ کو آپ کے گھر والے کہیں بھیجیں اور آپ دوسری طرف چلے جائیں تو گھر سے ویسے ہی وہ مار پڑتی ہے، یہ باتیں سننے کو ملتی ہیں. یہاں بھی وہی چیز انہوں نے ڈال رکھی ہے، جبکہ یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. بریکٹس ڈالی ہے اور لوط کا ترجمہ نہیں کیا ہے. مزید ہم دیکھتے ہیں تو انہوں نے بریکٹ میں کھانا اور فرشتوں لکھا ہی آیت میں موجود کسی لفظ کے ترجمے نہیں ہے. دوستو، آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس آیت میں الیہ میں ہی کی ضمیر پچھلی آیت میں بھی عجل حنیز کی طرف لوٹ رہی ہے. اس کے معنی کھانا نہیں ہے. کھانا معنی تو یہ لوگ خود کلو یا طعام کے کرتے ہیں، جبکہ آیت میں بھی عجل حنیز آیا ہوا ہے جس کے معنی کھانا نہیں ہوتے، بلکہ اس پر آگے چل کر بات کرتا ہوں میں. ان دونوں آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ کی جانب بڑھنے سے پہلے مشہور الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں. تو نمبر 1 پر ہے بھی عجل حنیز. اس میں بھی عجل کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کے معنی ہمارے تقریباً تمام مترجمین نے بچڑا کر دیے ہیں، اور کچھ قرآنسٹ اس کے معنی جلد بازی بھی کرتے ہیں، جبکہ ان دونوں معنوں میں سے کوئی معنی بھی اس کا نہیں ہے. جو لوگ العجلہ کا معنی جلد بازی کرتے ہیں، میں ان پیارے دوستوں کو بتاتا چلوں کہ عاجل تو سورہ 20 کی آیت نمبر 84 میں ایک الگ مینشن کے طور پر موجود ہے، اور الکتاب میں عاجل تم سورہ 7 کی آیت نمبر 150 میں، اور 75 کی آیت نمبر 16 میں تعجل، اور 20 کی آیت نمبر 114 میں تعجل، اور 19 کی آیت نمبر 84 میں بھی تعجل موجود ہے، جس کا الجزع العجلہ والا ہرگز بھی نہیں ہے، بلکہ اس کا الجزع عاجلہ ہے، اور اس میں موجود حرف جیم پر زبر یا زیر لگی ہوئی ہے، جبکہ العجلہ کا ٹرنک روٹ عاجل ہے، اور العجلہ الکتاب میں ہر جگہ عین کے نیچے زیر اور جیم ساکن ہے، یعنی جزم کے ساتھ ہے، یعنی حرکات بھی العجلہ کی اس سے بالکل الگ ہے. لیکن میں قربان جاؤں ان قرآنسٹوں پر جنہوں نے اس کے معنی جلد بازی اور مروجہ تراجم نگاروں نے اس کے معنی بچڑا کر لیے. ان دونوں پارٹیوں پر ہی میں قربان جاؤں، صدقے واری جاؤں، جبکہ العجلہ کو الکتاب خود سمجھاتی ہے. اس سلسلے میں میرے پاس سورہ الاعراف کی آیت نمبر 152 موجود ہے. غور کریں، اس میں لکھا ہے کہ ان الذین اتخذوا العجل سینالہم غضب من ربهم وذلۃ فی حیات الدنیا وکذالک نجزی المفترین. حقیقتاً وہ لوگ جنہوں نے العجلہ پکڑا، ان کے پالنہار کی طرف سے روزمرہ زندگی میں قریب ہی ان کو پریشانی اور خواری ملتی ہے، اور مندرجہ بالا ہم جھوٹ گھڑ کر منسوب کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں، یعنی جو جھوٹ گھڑ کر منسوب کرے گا اس کو اسی کا ریٹرن ملے گا. دوستو، لوگوں نے العجلہ پکڑا ہے جس کی وجہ سے ان پر ذلت اور پریشانیاں ہیں، اور ان کے رب کی طرف سے کیونکہ وہ جھوٹ گھڑ کر منسوب کر رہے ہیں، یعنی جھوٹ کو گھڑ کر منسوب کرنا العجلہ ہے جو یہ پکڑے ہوئے ہیں، اسی وجہ سے ان پر پریشانیاں اور ذلت آئی ہوئی، یعنی رسوائی آئی ہوئی ہے. مزید کیا ہے، یہاں سے ہمیں پتہ چلا کہ جھوٹ گھڑ کر منسوب کرنا العجلہ ہے. مزید ہم دیکھتے ہیں تو سورہ 2 ہے، اس کی آیت نمبر 93 ہے، اس میں ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ
اور جب ہم نے تم سے میثاق لیا اور ہم نے تم پر اٹھا دیا ایک خاص نقطۂ نظر کو، جب یہ نقطۂ نظر اٹھایا تو اس کا کیا کرنا ہے وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا، خذوا ما آتیناکم بقوۃ واسمعوا، تم پکڑو صلاحیت کے ساتھ جو ہم نے تم کو دیا اور تم قرائنی ثبوت لو۔ جب یہ کہا گیا تو انہوں نے ریٹرن کیا کہا وہ آیت کے اگلے حصے میں، قالوا سمعنا وعصینا، انہوں نے جواب دیا ہم نے قرائنی ثبوت لیے اور ہم نے سہارا بنایا۔ جب یہ کر لیا تو یہ کیا تھا وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا ہے، وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ، اور ان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں کے اندر العجلہ کی سیرابی کی گئی ان کے کفر کے ساتھ۔ دوستو اب دیکھیں یہاں سے پتا چلا العجلہ جس کو مترجمین نے بچڑا بنا دیا ہے، یہ بچڑا نہیں ہے بلکہ کفر کے ساتھ جو چیز سیراب کی جائے وہ العجلہ ہے، اور وہ ہاتھوں سے گھڑا گیا جھوٹ جو منسوب کیا جاتا ہے اسی سے سیرابی کی جاتی ہے، لہٰذا ہاتھوں سے گھڑا گیا جھوٹ جو منسوب کیا جاتا ہے یہی العجلہ ہے۔ مزید العجلہ سے کیا کیا جاتا ہے وہ بھی اسی آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا، یہ کہہ کر کے قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ ایمانکم ان کنتم مؤمنین، تو بتا دے برا ہے جو وہ العجلہ کے ساتھ تمہیں حکم دیتا ہے، تمہارے عہد و پیمان ہے اگر تم ماننے والے ہو تو، یعنی العجلہ کے ساتھ حکم بھی دیا جاتا ہے، جو یہ حکم دیا جاتا ہے یہ حکم برا ہے جو العجلہ کے ساتھ دیا جاتا ہے۔ اب آپ خود سوچیں دوستو کہ وہ کیا چیز ہے جس کے ساتھ آپ کو حکم دیا جاتا ہے الکتاب کے علاوہ، وہی العجلہ ہے۔ لہٰذا دوستو برائی پر چلنے والا العجلہ کے ساتھ حکم دیتا ہے، یہیں سے پتہ چلا کہ العجلہ کوئی بچڑا وچڑا نہیں ہے بلکہ وہ چیز ہے جس کے ساتھ حکم دیا جاتا ہے اور وہ ہاتھوں سے لکھ کر اللہ کی طرف منسوب کیا ہوا جھوٹ ہے۔ مزید ہم ایک اور آیت کو دیکھ لیتے ہیں تو سورہ 2 کی آیت نمبر 92 ہے، اس میں ہے وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، اور یقیناً موسیٰ تمہارے پاس وضاحتوں کے ساتھ آیا، پھر موسیٰ کے بعد سے تم نے العجلہ کو پکڑا اور تم اندھیرے پھیلانے والے ہو، یعنی موسیٰ آیتوں کے ساتھ ہے مگر لوگوں نے العجلہ پکڑ رکھا ہے، لہذا العجلہ لوگوں کا من گھڑنت لکھا ہوا جھوٹ ہے جو منسوب کیا جاتا ہے۔ جھوٹ جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہی ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں انہوں نے تاریخ کے مطابق 300 سال بعد العجلہ بنایا جو کہ اب ہمارے معاشرے کا دین بن چکا ہے، وہی جھوٹ کی گئی من گھڑنت باتیں ہیں جو منسوب کی گئی ہیں، وہ خود گھڑی ہیں۔ لہٰذا دوستو نمبر 2 پر ہے حنیز کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کے معنی ہے پکا پکایا یا رٹا رٹایا۔ ہم اب دیکھ لیتے ہیں ان دونوں آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ نرمی کرنے والے مہربانی کرنے والے کی شناخت یا پہچان کے ساتھ، سورہ ال جو کہ سورہ ہود ہے اس کی آیت نمبر ہے 69، اس میں ہے کہ وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَىٰ، اور تحقیق ہمارے بھیجے ہوں کی ایک جماعت وہ ابراہیم یعنی دلیل دینے والے کے پاس آگاہی یا خوشخبری کے ساتھ آئی۔ دوستو جو رسل کیا ہوا ہے وہ پیغام رسانی جو ہے اب الکتاب ہی کر رہی ہے، لہٰذا اس میں ابراہیم بھی موجود ہیں۔ اگر آپ الکتاب میں انٹر ہوتے ہیں تو جہاں بھی وہ آتے ہیں وہ آپ سے پیغام رسانی کر رہے ہیں، حاضر میں بھی۔ اس کے برعکس دوستو ہمارے معزز مذہبی پیشوا اس آیت سے فرشتے نکالتے ہیں، جبکہ اگر قوم لوط کو تباہ کرنا یا ابراہیم کو، جیسا کہ ان لوگوں نے لکھا ہے کہ بیٹے کی خوشخبری دی، اگر ایسا کوئی کام کرنا تھا تو اس کے لیے تو ایک ہی فرشتہ کافی تھا، یہ پوری ٹیم کی ٹیم بھیجنے کی بھلا کیا ضرورت تھی؟ جبکہ مزید یہ ہے کہ یہ رسل کیے ہوئے کیا پوچھ رہے ہیں وہ اسی آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا ہے، یہ کہہ کر کے قالوا سلامن
उन्होंने कहा सलामती दिए हुए हो। जब उन्होंने ये कहा तो आगे से दलील देने वाले ने क्या जवाब दिया वो आयत के आखिरी हिस्से में बताया गया। ये कह करके काला सलाम इब्राहिम यानी दलील देने वाले ने जवाब दिया ठीक ठाक रखने वाला हूं, यानी वो बैलेंस्ड रखने वाला है। मजीद क्या है, फमाला बीसा अंजा बी इजलिन हनीज। इसके बाद दलील देने वाले ने इसे ना अपनाया, वो आया हाथ के घड़े हुए रटे रटाए के साथ। दोस्तों दलील देने वाले ने इनको ज्वाइन ना किया, इसी वजह से वो मन घड़ंत रटे रटाए के साथ आया। इस रसल शुदा के पास जब वो आया तो उन्होंने क्या किया वो इससे अगले वाली आयत में बताया गया है। ये कह करके दोस्तों जब इब्राहिम यानी दलील देने वाला इजलिन हनीज यानी रटे रटाए मन गढ़ंत मंसूब करके लिखे हुए झूठ के साथ इन रसल किए हुए, मैं आपको बताता चलूं कि रसल किए हुए अल किताब के अल्फाज हैं। जब इनके पास आया तो इन्होंने क्या बताया वो इससे अगले वाली आयत जो कि 11 की 70 है उसमें बताया गया। ये कह करके फलम्मा रआ ऐदियहुम ला तासिलु इलैहि नाकिरहुम। कुछ अरसे बाद जब दलील देने वाले ने इनको आगे देखा तो रसल किए हुओं ने दलील देने वाले की तरफ इल्हाक या ज्वाइन ना किया, वो इनसे वाकिफ ना हो सका। दोस्तों रसल किए हुए अल किताब के अल्फाज हैं, इनको वही ज्वाइन करता है जो भी इजलिन हनीज के साथ ना हो। भी इजलिन हनीज यानी मन गढ़ंत लिख कर मंसूब किया हुआ झूठ जो उसके साथ ना हो वो ही इनको ज्वाइन कर, ये रसल शुदा जो है उसी को ज्वाइन करेंगे, वरना ज्वाइन नहीं करते क्योंकि अल किताब के अल्फाज ताहिर अफराद के लिए हैं। लिहाजा दोस्तों मजीद क्या है वो आयत के अगले हिस्से में बताया गया। ये कह करके व औजसा मिनहुम खीफा, और इसने इनसे छुपी हुई मालूमात का सुराग लगाया। दोस्तों जब सुराग लगाया तो आगे से क्या जवाब आया वो अगले वाले हिस्से में बताया गया। ये कह करके कालू ला तखफ इन्ना उर्सिलना इला कौमिल लूत। उन्होंने बताया तू खौफ ना कर, हकीकतन हमको हमदर्दी या लगाव रखने वाले की तंजीम की जानब भेजा गया है, यानी जो लगाव रखते हैं इससे उनकी तरफ आए हैं, तेरी तरफ नहीं हम आए, तेरी तरफ नहीं आए हैं हम, क्योंकि तू अभी भी इजलिन हनीज साथ लेकर आया है। जब भी इजलिन हनीज को छोड़ देगा तो फिर तेरी तरफ भी आ जाएंगे। लिहाजा दोस्तों भी इजलिन हनीज जो है वो मन घड़ंत मंसूब करके लिखे हुए जो झूठ है उसको कहा जाता है। जो रटा रटाया आजकल आप देख लें, मन घड़ंत लिखा हुआ मंसूब करके जो है वही रट्टा हुआ है लोगों ने। ये रटा रटाया और मन घड़ंत लिखा हुआ जो मंसूब किया हुआ, जब ये लेकर अल किताब में जो अल्फाज रसल शुदा है इनके पास आओगे तो वो ज्वाइन ही नहीं करेंगे, वो घास ही नहीं डालेंगे। लिहाजा दोस्तों इन आयतों में दोनों में भी इजलिन जो है ये कोई गाय का बछड़ा नहीं है। लिहाजा दोस्तों मैं आपसे ये भी शेयर करता चलूं कि भी इजलिन हनीज ये मरकब तौसीफी है, इसमें इजलिन में ही हनीज साबित है, अलग है ही नहीं उससे, क्योंकि इसकी सिफ्त है। दूसरा ये है कि अगर हम इनको अलग अलग देखें तो इजलिन भी सिफ्त है और हनीज भी सिफ्त है। लिहाजा दोस्तों अब आपके सामने है सारी चीज़ें। ये इजलिन हनीज जो है भुना बनाया गाय का बच्चा नहीं है या बछड़ा नहीं है, ये अलग चीज़ है। भी इजलिन हनीज वो चीज़ है, मैं बारहा रिपीट कर रहा हूँ कि भी इजलिन हनीज मन गढ़ंत लिख कर मंसूब किया हुआ झूठ इजला कहलाता है, और हनीज पका पकाया रटा रटाया जो रटा हुआ है लोगों को। दोस्तों ये हमारा आज का लेक्चर था, इस पर कोई सवाल है तो वो आप हमसे ज़रूर करें कमेंट बॉक्स में कमेंट के थ्रू। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें।